दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज मीर टाकीज़ में आपको मैं एक दिलचस्प वाक़या सुना रहा हूँ कि 2011 में मैंने और खालिद अब्बास डार साहब ने डार्लिंग के नाम से प्रोग्राम बनाया। ये वो ज़माना था जब हस्बे हाल के नाम से, जो आज भी सुहेल अहमद साहब कर रहे हैं, 16-17 साल से कामयाब जा रहा है, ये उस वक्त शुरू हुआ था और क्लिक कर गया था। मेरे और डार साहब के सामने ये एक टारगेट था कि हमें इस प्रोग्राम में एक ऐसा सेगमेंट शुरू करना चाह रहे थे जिसकी पॉलिटिकल अथॉरिटी हो। जिस तरह हस्बे हाल में आफ्ताब इकबाल साहब और सुहेल अहमद साहब में एक सेगमेंट वो किया करते थे मुखबरी के नाम से, जिसमें वो आम तौर पर सियासी लोगों के बारे में ऐसी बातें इशारे कुनाए में बताते थे जो वो डायरेक्ट नहीं कहते थे, लेकिन उसका इम्पैक्ट जो है वो डायरेक्ट कहने से ज़्यादा आता था। और उस सेगमेंट की खूबसूरती ये थी कि उसकी पॉलिटिकल अथॉरिटी थी। आम लोगों से पहले उसे इस्टेब्लिशमेंट और संजीदा मुल्क के सियासी संजीदा हल्के पसंद करते थे। हमें मेरा और डार साहब का ये उस वक्त टारगेट था कि हम मुखबरी के सामने एक ऐसा सेगमेंट लाएं जो उसकी कॉपी भी ना हो और वो काम करे जो मुखबरी के नाम से हस्बे हाल में किया जा रहा था। डार साहब दोस्तों और हमें एक अरसा बाद मिले थे, तो इस मौका पर डार साहब ने डार्लिंग के हवाले से अपनी पुरानी यादें ताज़ा की। उन्होंने बताया कि जब उनसे मियाँ शहबाज शरीफ के हवाले से डेंगी पे जो उन्होंने काम किया था, जब वो खादमे आला कहला रहे थे और पंजाब में उनका दौर था, तो उन्होंने डेंगी के लिए बहुत काम किया था। तो लोगों ने उनका नाम डार साहब के गाने की मुनासबत से मियाँ डेंगी डाल दिया। तो डार साहब ने हंस के वो वाक़या शेयर किया कि जब मियाँ शहबाज शरीफ और डार साहब का आमना सामना हुआ तो उन्होंने कहा कि तुसी मेरा नाम मियाँ डेंगी पवाता है। और इसके अलावा उन्होंने गुजरांवाला से ताल्लुक़ रखने वाले बुज़ुर्ग सियासतदान ग़ुलाम दस्तगीर खान साहब के हवाले से भी अपनी यादें शेयर की कि उन्होंने भी एक गिले शिकवा का फ़ोन उन्हें किया था। और इसी तरह मियाँ यूसुफ सलाहुद्दीन का भी उन्हें फ़ोन आया कि आप, जिसमें डार साहब ने एक दुआ कर दी थी कि अल्लाह मेरे अल्लामा इकबाल की शायरी को मियाँ यूसुफ सली की तर्जों से बचा। और शरारत से डार साहब ने उन्हें कहा कि मियाँ यूसुफ सलाहुद्दीन को अपना नाम अब ये रख लेना चाहिए क्योंकि वो म्यूज़िक में बहुत इन्वॉल्व है, मियाँ यूसुफ अत्रे। हाईकोर्ट च शकील अल्लाह ने मजाक कर रहे हैं। मैं यार किसी पिंड जाके वे कितना अल्लाह नाल गल्लां होंदियां पिंडू मौलवी दी। वो खैर ये डर गए ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਵਿਚਾਰੇ, लेकिन ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਦੁਆ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। मैं फ़ोन करके मतलब डार साहब ने बना लईਆਂ ने, कोई लिख लईਆਂ, कोई ਬੱਬੂ ਬਰਾਲ ਨੂੰ फ़ोन ਕੀਤਾ ਉਦੋਂ ਹੈ ਸਰ कि यार ਬੱਬੂ ਸਾਹਿਬ ਉਹ डार साहब आखिर ਤੇ दुआ ਕਰਦੇ ਨੇ, कोई दुआ ਦਿਓ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਫਿਰ दुआ ਦੇਣੀ। ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਿ ਜੀ ਅੱਲਾ परवेज़ ਲਈ ਨੂੰ गुजरात जी सराइकी सूबा अता करा। अजीब कॉमेडी ऐसी दुआवां हाय हाय। यूसुफ सली मियाँ यूसुफ सलाहुद्दीन कि अल्लाह मेरे अल्लामा इकबाल दे कलाम नू यूसुफ सली दियां तर्जां तो बचा। यूसुफ सली मैं कहता शायद जो कि मैं यूसुफ सली चाहिए अपना नाम यूसुफ अतरे ना ओए कल 43 साल बाद मैंने टेंट हो गया पर इस तरह करके मैं तू जो करन दे मैं ओही कहना कि हर तर्ज अपने नाम पांडे ते मैनू फोन आया यूसुफ सलाहुद्दीन साहब दा, मैं भी बच्चा उन्हां दा। मैं कहा जी वो भाई बादशाह आदमी है, तुहानू पता वो सारी जिंदगी आदत पई कहते वो कहंदा ताहिर करदा सारा। शहबाज शरीफ मैं अगर मियाँ डेंगी गाना बनाया मैंने समझ कहन लग पिया मियाँ डेंगी जो लिख के भेज रहे मैं बोल रहा मैंने पता ही नहीं। दस्तगीर खान
وہ ذوالفقار چیمہ بدلیا گزرا خرم دستگیر نے GT روڈ بلاک میں کل ایک SB بدلے DIG نے دونوں پیو پترا تو دستگیر میں ڈاکٹر صاحب تھی سارے رشتے دار ہو کل تھی کی کیا خرم تو اتنے نہیں سی رہتے میں تو بیمار پیا میں جو کراچی والا لے کے کراچی دے بھائی میری تردید تو کرو میں کہ برا جہا لگتا وہ پترے والی گل سناؤ پترے والی جی تھی کہی کہ کیویں پترا چلتا جیل پترا کیا ہوتا ہے وہ سندھی بنے اچھا پھر وہ دسیا کہ جی وہ اعتزاز حسن صاحب نے کہا ڈار صاحب کے بارے کہ ڈار صاحب کی گل جی گورنمنٹ کالج نہیں چلتی سی جی جیل چ پترا چلتا خالد عباس ڈار صاحب خوشگوار موڈ میں اپنے جونیئرز کو اپنی زندگی کے دلچسپ واقعات سنا رہے تھے. انہوں نے بتایا کہ دعائے ڈارلنگ جو ڈارلنگ پروگرام میں آخری سیگمنٹ تھا اس کی پولیٹیکل اتھارٹی بن گئی تھی. اسے سنجیدہ سیاسی حلقوں کے ساتھ ساتھ عام لوگ بھی پسند کر رہے تھے، لیکن ایک پروفیشنل جیلسی کے طور پر یا معاصرانہ چشمک کے جذبے کے تحت مبینہ طور پر ایک نجی ٹی وی چینل نے اس سیگمنٹ کے خلاف ہائی کورٹ میں ایک درخواست دے دی اور کچھ مذہبی حلقوں اور پھر وکلاء سے بھی درخواستیں دلوائی گئیں ایکسپریس نیوز کے مالکان کو. ہمارے ملک میں چونکہ مذہب کارڈ جو ہے سب سے آسان طریقہ ہے آزمانے کا، سو یہ مذہب کارڈ کے تحت اس سیگمنٹ ڈارلنگ کے اس سیگمنٹ دعائے ڈارلنگ کو بند کر دیا گیا. حالانکہ یہ ایک سیاسی طنز و مزاح کے فارمیٹ میں یہ ایک خوبصورت اضافہ تھا، اور یہ اسی طرح جس کا عنوان دعائے ڈارلنگ رکھا گیا، اسی انداز سے خالد عباس ڈار صاحب لاہور تھیٹر پر بھی ایک اپنے انداز سے اللہ سے مخاطب ہوا کرتے تھے، اس سٹائل کو اور اس ان کے دعا کو عوامی حلقوں نے بہت پسند کیا. زمانہ بڑے شوق سے سن رہا تھا، ہم ہی سو گئے داستاں کہتے کہتے. دوستو، اس چینل میر ٹاکیز کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس سے میرا اور آپ کا بانڈ بن جائے اور اس چینل پر اپلوڈ کی جانے والے ہر ولاگ، ہر ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. خدا حافظ. میری تردید تو کرو میں کہ برا جہا لگتا وہ پترے والی گل سناؤ.